अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दौड़ लगाने वालों ने एक बार फिर दौड़ लगा दी है। ISPR ने बड़ी रौनक भरे लहजे में कहा था कि फिर 2014 के धरने पर भी कमीशन बना लें, लेकिन उसके बाद ऐसे गायब हुए हैं मंजर आम से कि दोबारा सामने नहीं आए। कोई प्रेस रिलीज़ नहीं आ रही कि ठीक है हम कमीशन बनवाने के लिए तैयार हैं, ठीक है जुडिशल कमीशन बन जाएगा। ऐसी कोई बात अभी तक सामने नहीं आई। बड़ी साजिशें हो रही हैं, मैं इनसे आपको आगाह करता हूं। इस टाइम काजी साहब की तकर्री के बाद सबसे बड़ी साजिश हो रही है जिससे आगाह करना ज़रूरी है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ जो बयानिया बनाया जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और उसमें एक साहिब कुछ बोलते हैं, उन्होंने जो बोला वो मीडिया पर रिपोर्ट नहीं हो रहा, लेकिन कुछ सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं शहजाद शौकत, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और रियाजत हुसैन, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से बात की है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को फौरन ओहदे से हटाया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यकीन दहानी करवाई है कि इस शख्स का कुछ करेंगे। ये वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल कामरान बशीर मुगल हैं। ये उनका दावा है कि काजी साहब बार कौंसिल के साथ मिलकर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को निकालने की मंसूबा बंदी कर चुके हैं। ये उनका दावा है। क्या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का एक और गलत इस्तेमाल होने लगा है? ये देखना होगा, क्योंकि मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ एस्टैब्लिशमेंट के कहने पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का गलत इस्तेमाल पहले ही हो चुका है। अब आगे मजीद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का गलत इस्तेमाल किया जाएगा। मुबैना तौर पे ISI की तरफ से जो चीज़ें निकाली जा रही हैं उनको बहाना बना के मिसकंडक्ट या कुछ भी कह के उनको ओहदे से हटाने की धमकी दी जाएगी। या बेस्ट केस सिनेरियो ये है कि ISI के लिए कि वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को कॉम्प्रोमाइज़ कर लें, कोर्स कर लें और वो उनके लिए काम करना शुरू कर दें, जैसे अमीर भट्टी को कोर्स किया गया था। शुरू में साबिक चीफ जस्टिस लाहौर जब आए थे तो स्टैंड लेने की उन्होंने कोशिश की थी, फिर उनके दामाद को अगवा किया गया और फिर वो झाग की तरह बैठ गए। मौजूदा चीफ जस्टिस ने भी खड़े होने की कोशिश की है, लेकिन अब उनके गिर्द भी घेरा तंग किया जा रहा है। देखते हैं क्या होता है। दूसरी जानिब एक साहब बड़के मार के प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भाग गए हैं। अब कुछ डिमांड्स की गई हैं, जरा ये सुने। PTI इनको अब आराम से नहीं बैठने देगी। ये चंद सेकंड का क्लिप आप मुलाहिजा करें, फिर बात करते हैं कि कितने पॉइंट्स पे ये फंसते हैं और जंगल का बादशाह अपने इदारे में ही कहीं अकेला न रह जाए। आपको इससे आगाह करता हूं, पहले ये मुलाहिजा करें। उस DG ISPR की जो एक इंतहाई भौंडी किस्म की जो वो स्पीच थी, जिसकी कोई कानूनी और आईनी जवाब नहीं था, उसमें उन्होंने कहा जी कि हम कमीशन बनाने के ऊपर तैयार हैं अगर वो कमीशन 2014 के सिट-इन को भी इन्वेस्टिगेट करेगा और पार्लियामेंट के ऊपर कोई अटैक था उसको भी इन्वेस्टिगेट करेगा। ये कमीशन बनाएं, जो भी हुआ 2014 में सिट-इन हुआ है उसको भी करें इन्वेस्टिगेट, बिल्कुल पार्लियामेंट के ऊपर जो अटैक था उसको भी इन्वेस्टिगेट करें, लेकिन इसके साथ साथ ये साइफर की कंस्पिरेसी को भी इन्वेस्टिगेट करें। और मैं आज दोहराने लगा हूं, ये रजीम चेंज ऑपरेशन को भी इन्वेस्टिगेट करें। ये इमरान खान के ऊपर जो अटेम्प्ट्स हुई, कातलाना अटेम्प्ट्स, उनको भी इन्वेस्टिगेट करें, जिसका मुकदमा भी इमरान खान को दर्ज नहीं करवाने दिया गया था। ये May 9 के इंसिडेंट्स को भी इन्वेस्टिगेट करें, ये स्टोलन मैंडेट को भी इन्वेस्टिगेट करें, ये ऑडियो एंड वीडियो लीक्स को भी इन्वेस्टिगेट करें, खासकर जब लोगों के बेडरूम्स में आपने वीडियोस पिक किए हुए हैं, वो किस आइन और किस कानून के तहत हो रहा है, उसको भी इन्वेस्टिगेट करें। ये इनपोस्ट डिवोर्सेस जो करवाई गई, लोगों को पकड़ के उनको टॉर्चर करके उनको जबरदस्ती उनसे पॉलिटिकल लॉयल्टीज चेंज करने, पॉलिटिकल एफिलिएशंस चेंज करने का किया गया, उसको भी इन्वेस्टिगेट करें। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जो होती रही है पाकिस्तान में 76 साल, किसी हुकूमत को नहीं चलने दिया गया, ये उसको भी इन्वेस्टिगेट करें। जरूर बनाए कमीशन। अब मैं उनको याद दहानी उनको कराता रहूंगा कि उन्होंने माना है कि हम कमीशन बनाने के ऊपर तैयार हैं, उसके बाद खामोशी तारी है, लेकिन हम उनको खामोश इस मसले के ऊपर नहीं रहने देंगे। जी नाज़रीन इकराम, जो भाई साहब कमीशन का कह के भाग गए हैं, पतली गली से निकले हैं, उनको PTI याद दिला रही है और जो निकात सामने आए हैं वो मैं आपके सामने रखता हूं ताकि आपको पता चले कि ये बात करके कितना फंसते हैं। एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट कहां है? पाकिस्तान पर इतना बड़ा हमला किया गया एक फॉरेन पावर की जानिब से,
پاکستان میں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ دنیا کا سب سے مطلوب دہشت گرد چھپا ہوا تھا، اور وہ بھی ہماری ملٹری اکیڈمی کا کول سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر۔ یہ کتنا بڑا داغ تھا پاکستان کے اوپر۔ کہاں ہے ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ؟ پھر حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں کچھ سفارشات کی گئی تھی، کیا کسی ایک کو بھی اس کے مطابق سزا دی گئی؟ کیا وہ سانحہ نہیں تھا؟ ملک ٹوٹ گیا۔ پھر اے پی ایس کی رپورٹ، 150 بچے دن دہاڑے شہید کیے گئے، سکول پڑھنے والے بچوں کو شہید کیا گیا۔ کیا وہ سانحہ نہیں تھا؟ اس کو تو کبھی نہیں منایا گیا اس طرح۔ وہ تھا سانحہ، وہ تھی ملک دشمنی۔ جو ذمہ داران تھے، جن کے ذمہ سیکیورٹی تھی، بچوں کی حفاظت تھی، کیا ان میں سے کسی ایک کو بھی نوکری سے نکالا گیا؟ پھر پاکستان کی تاریخ میں 3 وزرائے اعظم قتل کیے جا چکے ہیں، مارے جا چکے ہیں، کیا کسی ایک کو بھی سزا ہوئی؟ کیا پتہ چلا؟ کیا کسی نے معافی مانگی؟ سیکیورٹی دینا بھی تو کسی کی ذمہ داری تھی وزرائے اعظم کو۔ کس کی سیکیورٹی کے ہوتے ہوئے وزرائے اعظم کو گولیاں ماری گئیں؟ پھر بھٹو کا جو عدالتی قتل کیا گیا، سپریم کورٹ میں قاضی صاحب نے فیصلہ تو دے دیا کہ عدالتی قتل تھا، غلط فیصلہ ہوا، انصاف نہیں ملا۔ قاضی صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ کس نے انصاف نہیں ہونے دیا تھا۔ پھر لوگوں کو غائب کر دیا جاتا ہے، جسے انفورس ڈس اپیئرنس کہتے ہیں، گمشدہ افراد، لاپتہ افراد۔ ان کا بھی ایک کمیشن ہے، اس کی رپورٹ بھی سامنے نہیں آ رہی۔ اس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اس کے اوپر کسی نے معافی مانگی ہے؟ لیکن کچھ اور چیزیں ہیں جہاں یہ پھنستے ہیں، جن سب پہ کمیشن بننا چاہیے۔ سائفر رپورٹ ہے، رجیم چینج پہ بننا چاہیے۔ عمران خان پہ قاتلانہ حملے 1 سے زیادہ ہوئے 9 مئی پر، پھر جو ڈاکہ ڈالا گیا 9 فروری کو، جو لوگوں کو ٹارچر کر کے پارٹیاں تبدیل کروائی گئیں، جو پولیٹیکل انجینئرنگ یہ کرتے ہیں، ہر 2-3 سال بعد ایک حکومت گرا دیتے ہیں، اور کس طرح سے لوگوں کی لائلٹیز تبدیل کی جاتی ہیں۔ اور آج پی ٹی آئی نے پہلی بار آفیشلی یہ بات کی ہے کہ ہماری 30 سے 35 سیٹیں 2018 میں بھی چوری کی گئی تھی۔ جو بات ہم شروع سے کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو کمزور رکھنے کے لیے، کہ حکومت تو چلو اس کو مل رہی ہے، بہت زیادہ ووٹ مل گیا عوام کی طرف سے، لیکن 30-35 سیٹوں کا تب بھی ڈاکہ ڈالا گیا۔ سادہ اکثریت عمران خان کے پاس اگر ہوتی تو انہیں صرف 20 مزید سیٹوں کی ضرورت تھی، تو پھر عمران خان نہ بلیک میل ہوتے، نہ حکومت گرائی جا سکتی، اور نہ کچھ مزید ہو سکتا جو اس ملک کے ساتھ ظلم کیا گیا۔ تو ان ساری چیزوں میں یہ پھنستے ہیں۔ اس لیے تحریک انصاف ہر روز زیادہ ایگریسو ہو رہی ہے، اور دوسری طرف سے بوکھلاہٹ کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، آپ تب تک طاقتور ہوتے ہیں جب تک آپ بولتے نہیں ہیں، بلکہ آپ کی طاقت خود بولتی ہے، اس کا ٹیکہ ہوتا ہے۔ طاقت اور خوف تب تک قائم رہتا ہے جب تک آپ پہلا تھپڑ نہیں مارتے۔ 9 مئی کے بعد جو آپ نے کیا، آپ نے اس قوم کے اوپر تھپڑوں کی بارش کر دی، اور قوم کے سارے خوف کے بت آپ نے خود توڑ دیے۔ آپ کو صرف ابھی یہ لگتا ہے کہ پنجاب میں لوگ کیونکہ سڑکوں پر نہیں ہیں تو سب ٹھیک ہے، ہم چلا لیں گے ملک کو۔ کاروباری طبقہ جانتا ہے کہ ملک کی کیا صورتحال ہے، جو فارن انویسٹر ہے وہ جانتا ہے ملک کی کیا صورتحال ہے، اور یہی بات آئی ایم ایف نے بھی اپنی رپورٹ میں لکھی ہے کہ پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہے، اور آگے بھی یہ چلے گا۔ اور آئی ایم ایف کی رپورٹ نے واضح لکھا کہ الیکشن پی ٹی آئی جیتی ہے۔ تو انویسٹمنٹ کے بغیر تو پاکستان نہیں آگے چل سکتا۔ انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تو آپ اپنے اثاثے بیچنا شروع ہو گئے ہیں۔ اثاثے بیچ کے 6 مہینے یا سال آپ مزید ملک چلا لیں گے، لیکن یہ 25 کروڑ کا ملک ہے۔ اس نے صرف 1 سال نہیں چلنا، بلکہ اس نے جب تک قیامت نہیں آ جاتی انشاءاللہ قائم رہنا ہے۔ تو 1 سال گزر جائے گا اثاثے بیچنے کے بعد، پھر کیا کرنا ہے؟ اور جو اثاثے بیچے جا رہے ہیں، فار ایگزامپل ریکوڈک بیچا جا رہا ہے۔ ریکوڈک سے ہمیں امید تھی کہ 2027-28 تک ہمیں پیسہ ملنا شروع ہو جائے گا، اور پھر ہم لگاتار اربوں ڈالر کمائیں گے۔ ہم اپنا حصہ اگر کسی دوست ملک کو بیچ رہے ہیں تو ہمیں جو ارب ہا ڈالر ملنا تھا وہ بھی نہیں ملے گا، تو ہماری کیا کمائی ہوگی؟ الٹا وہ یہاں سے نکال کے سونا بھی ساتھ لے جائیں گے اور پیسہ بھی وہ کمائیں گے۔ تو لانگ ٹرم تو ہمارا نقصان ہو رہا ہے ان ساری چیزوں سے جو اس ٹائم کی جا رہی ہیں۔ تو ایک خیالی پلاؤ کے تحت 3-4 سال گزارنے کا فیصلہ ہوا ہے کہ ہم ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے تحت 3-4 سال گزار لیں گے، پاکستان پھر آگے خود ہی ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ ملک ایسے چلتے نہیں ہیں۔ دنیا کی کون سی دولت ہے جو افریقی ممالک کے پاس نہیں ہے، لیکن وہاں پہ بھی ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح کی کمپنیاں اور ممالک نے قبضے کیے ہوئے ہیں۔ آپ ذرا دیکھیں کہ فرانس کے پاس کوئی کان، کوئی سونا، ہیرا نہیں ہے، وہ اپنے پڑوسی افریقی ممالک سے چوری کر کے اپنے تہہ خانے بھر کے رکھتا ہے۔
इसी तरह पाकिस्तान में भी होगा और हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा और हम एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री की तरह जिस तरह अभी जी रहे हैं ऐसे ही जिएंगे, हमें कोई बेहतरी नहीं आने वाली। हल क्या है? हल सिर्फ एक है। आपने नोट किया होगा कि जब कोई बहुत बड़ा सानिया होता है या कोई बहुत बड़ा इवेंट होता है तो अमूमन ISPR की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस या प्रेस रिलीज आती है और वो इनफ हो जाती है। बादशाह इतना अकेला है अपने इदारे के अंदर, उसका एतमाद अपने इदारे पर इतना कम हो गया है कि पहले एक DG ISPR से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती है, फिर एक प्रेस रिलीज आती है और फिर बादशाह सलामत जाके एक छावनी में खुद खिताब करता है और वहां पे भी यही बातें दोहराता है। ये क्यों करना पड़ रहा है कि अपने इदारे की ताकत से अपना ही एतमाद उठ गया है और अवाम ने ये एतमाद खत्म कर दिया। वो कैसे? इनको आदत पड़ी हुई थी कि एक हमने फरमान जारी किया, उसको लोगों ने सहीफा समझ के यकीन कर लिया, वो अब लोग कर नहीं रहे। बल्कि मैं यहां वो वीडियोस नहीं दिखाना चाहता जो माफी के तलबगार लोग हैं, माफी का लफ्ज लिखते हैं, पैरों में रखते हैं और जूते उसके ऊपर रख के वीडियोस पोस्ट कर रहे हैं कि तुम्हारी माफी हम जूते की नोक पर रखते हैं। यानी कत्ल भी हमें करो और माफी भी हमसे मंगवाओ, जुल्म भी हम पर करो और माफी भी हमसे मंगवाओ, तो ऐसे तो नहीं होगा। इसलिए पीछे हटना अब मजबूरी है, सरेंडर करना अब इनकी मजबूरी हो चुकी है और यह बहुत जल्द आपको होता हुआ नजर भी आएगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।